बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आप तक पहुंचानी है। कल मरियम नवाज साहिबा ने कोट लखपत का दौरा किया अफतारी की कैदी खवातीन के साथ। तो सवाल ये पैदा होता है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 5 खवातीन इसी जेल के अंदर कैद हैं, वो कहाँ पे मौजूद थी? इस हवाले से मुख्तलिफ चहमगोयां पाई जा रही हैं कि वो उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको खाना नहीं दिया गया, उनको किसी एक कोने में बंद किया गया। इवन के कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि सनम जावेद साहबा के ऊपर तशद्दुद किया गया, वगैरह वगैरह। मुख्तलिफ चहमगोयां, मुख्तलिफ बातें हमें सुनने को मिल रही है। असल हकायक है क्या? मेरे एक दोस्त, एक सोर्स जो उस टीम के अंदर मौजूद थे, उन्होंने क्या कुछ बताया है वो आपके सामने रखता हूँ। असल में ये बात मरियम नवाज का दौरे के हवाले से पिछले 2-3 दिन से ये बात चल रही थी, और जेल के अंदर लोगों को ये बताया जा रहा था, ये ट्रेनिंग दी जा रही थी। इवन के आलिया हमजा साहिबा ने ये कहा है 2 दिन पहले कि हमें ये कहा जा रहा है कि जब आपको बाहर लाया जाएगा तो आपने खामोश रहना है, कोई बात नहीं करनी। तो इसी हवाले से इसके बाद फिर जब कल कागजात नामजदगी के हवाले से जब सनम जावेद साहबा के मंजूर हो रहे थे, तो ये सिलसिला चल रहा था। तो जावेद खान साहब जो सनम के वालिद हैं, उन्होंने भी यही कहा है कि सनम को भी यही कहा जा रहा है कि आपको बाहर लाया जाएगा, आपने बोलना नहीं है, बस आपने कोई नारा नूरा नहीं लगाना या आपने कंप्रोमाइज करना है, अदरवाइज आपके ऊपर सख्ती होगी। लेकिन हुआ कुछ यूं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 5 खवातीन हैं, उन्होंने वाज़े तौर पर इससे मना कर दिया। उन्होंने कहा कि बेहतर तो यही है कि हमें यहीं पे रहने दें, आप हमें अफ्तारी ना करवाएं, जो हमारी रूटीन का जो हिसाब होता है वो चलता रहे, बेहतर है। अगर आप हमें जबरदस्ती बाहर लेकर जाएंगे, मरियम के सामने लेकर जाएंगे, तो फिर हम नारे लगाएंगे। उसमें चोर चोर के नारे भी लग सकते हैं, उसमें इमरान खान के हक में नारे भी लग सकते हैं, उसमें कैदी नंबर 804 के नारे भी हो सकते हैं। ये सभी कुछ होगा और अंडरस्टूड है, ये इंसानी हकूक की वायलेशन है। आप किसी को जबरदस्ती लेकर सामने आते हैं और उसको खामोश करवाते हैं कि वो बोले भी ना। अब ऐसा तो नहीं हो सकता था ना, यानी इनको इनके हाथ पांव या जबान के ऊपर, मुंह के ऊपर पट्टी बांध कर बिठा दिया जाता, ऐसा नहीं हो सकता था। तो जरा के मुताबिक एक कोने के अंदर उस सेल में इवन के जेल सुप्रिटेंडेंट और आईजी जेल खाना जात की ये सारा मुतफिका तौर पर यह प्लान तय पाया कि मरियम नवाज साहिबा को उस साइड पर लेकर ही नहीं गए जहां पर ये खवातीन मौजूद थी। इवन के होना तो ये चाहिए था कि ये मरियम नवाज साहिबा जो इस वक्त चीफ मिनिस्टर है, ये खुद यास्मीन राशिद साहिबा के सेल में जाती, जो इनके वालिद को हरा चुकी है, वो इनसे बड़ी खातून है, वो इनसे बड़ी सियासतदान है, वो इनके बाप को शिकस्त दे चुकी है। सनम जावेद साहिबा हैं, आलिया हमजा साहिबा इनके कजन को शिकस्त दे चुके हैं। ये उनके पास जाती, उनसे एक महज़िबाना जो तरीका होता है उनसे पूछती है, अगर आपको कोई कमी पेशी है, दुश्मनी मुखालफत अपनी जगह पे, लेकिन इस वक्त मैं आपके पास आई हूँ, यानी एक कद बड़ा हो जाता जहां तक मेरी रहती। बहरहाल यानी उनको ये कहा जाता रहा कि आपने नारा नहीं लगाना, उन्होंने इस चीज के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, तो लिहाजा इसी वजह से उनको बाहर ही नहीं लाया गया। इतनी सी खबर है, आगे बात खत्म हो गई। अच्छा, इसके अलावा अगली खबर जो है वो सनम जावेद और तैयबा राजा के हवाले से जो मामलात है वो थोड़े से खराब हो गए हैं। तैयबा राजा पिछले दिनों रिहा होकर वापस आई थी, इससे पहले खतीजा शाह भी रिहा हो गई थी। अब इस वक्त जो 5 खवातीन, यास्मीन राशिद है, आलिया हमजा साहिबा है, सनम जावेद है, आयशा भुट्टा है, और उसके बाद फिर एक और खातून जो एयरपोर्ट पर रिसेंटली गिरफ्तार हुई थी, ये इस वक्त कोट लखपत में मौजूद है। तो तैयबा राजा ने बेसिकली जो सेनेट की सीट का ऐलान किया है खवातीन की नशिस्तों के ऊपर, मियां असलम इकबाल साहब ने मेरे ख्याल में ये सारे नाम दिए थे, तो इसके ऊपर उन्होंने तनकीद की है। और साथ सिर्फ इस सेनेट की सीट देने के ऊपर तनकीद नहीं की, बल्कि सनम को किस किस जगह पर जमानत मिलती रही, कैसे वो गिरफ्तार होती रही, ये सारी की सारी स्टोरी उन्होंने रखी है। और साथ ये कहा है कि जब तक खान बाहर नहीं आते तब तक हम इसके ऊपर खामोश हैं, लेकिन हमारे अंदर बहुत कुछ है कहने को। इसका मतलब यह है कहीं से कुछ गड़बड़ है। बहरहाल यानी मामला थोड़े से खराब हैं, चाहे वो इस साइड पर हैं या फिर उस साइड पर हैं। बहरहाल हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं ताकि मामला खुलकर सामने आ जाए। इसके साथ अगली खबर यह है कि मोहतरम जनाब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने 25 रुकनी मीडिया टीम तश्कील दे दी है, जिसकी वो सरबराही खुद करेंगे, यानी उसकी निगरानी खुद वजीर आजम करेगा। वो 25 रुकनी मीडिया टीम रियासती इदारों, पाक फौज के जो दिफा है उसका करेगी, हुकूमत का दिफा करेगी, वजीर आजम का दिफा करेगी। इनको कोई बात ये समझाए कि हुजूर वाला दिफा मीडिया से नहीं होता, दिफा आपकी परफॉर्मेंस से होता है।
آپ کی پرفارمنس بولتی ہے۔ اگر آپ اس قسم کے، کیونکہ IMF آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ PI کی نجکاری کریں، آپ نے کہا جی بالکل ہم کر دیتے ہیں۔ جب آپ بہت سے اس قسم کے اقدامات کریں تو پھر میڈیا آپ کو دفاع نہیں کر سکتا۔ لوگوں، آپ پہلے بھی میڈیا، جو ٹیلی ویژن ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، لوگ دیکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ آپ وہاں پہ کس کی زبان بولی جاتی ہے اور کیا ہے۔ اس کے باوجود بھی عمران خان کا نیریٹو زیادہ ہے، 90% لوگ عمران خان کے ساتھ موجود ہیں۔ اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ پرفارمنس دیکھی جاتی ہے، میڈیا کی اسٹریٹجی نہیں دیکھی جاتی۔ پر جو آپ کرنا ہے آپ کر لیں۔ لیکن اگلی خبر یہ ہے کہ ابھی سے جو صدر زرداری صاحب ہیں، انہوں نے چیخیں نکلوانا شروع کر دی ہیں اور تنقید بھی ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے عارف علوی کے اوپر تنقید ہوتی تھی۔ دیکھیں جی، یہ ایک جماعت کا سربراہ ہے، ایک جماعت کا کارکن بنا ہوا ہے عارف علوی، ریاست کا سربراہ نہیں ہے۔ پاک فوج کے، مسلح افواج کا جو سربراہ ہے وہ بننا چاہیے، اس کو صدر پاکستان کے عہدے پر منصب ہے، یہ کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ 23 مارچ آپ کو پتا ہے سول اعزازات اور جو قومی اعزازات ہیں لوگوں کو دیے جاتے ہیں ان کی پرفارمنس کی بنیاد کے اوپر۔ اب اس بار صدر آصف علی زرداری صاحب مختلف لوگوں کو سول اور قومی اعزازات دیں گے، تو اس کے اوپر انہوں نے ایک اپنا بیانہ جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ذرا ناساز ہے، اچھی نہیں ہے، تو میں زیادہ دیر نہیں روک سکتا، تو اسی وجہ سے چند لوگوں کو، مخصوص لوگوں کو جو اعزازات ہیں وہ میں دے سکوں گا۔ مطلب یہ ہے کہ کیونکہ یہ اعزازات پچھلی گورنمنٹ، جو PDM کی گورنمنٹ تھی، یعنی شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی، اس نے منظور کیے تھے، تو اب ان خواتین کو، ان مرد حضرات کو دینے تھے، تو اس کے اوپر زرداری صاحب نے معذرت کر لیا کہ میں ان کو نہیں دے سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو تھے یہ ریوڑیوں کی طرح اعزازات بانٹتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلی مرتبہ بھی اس طرح ہوا تھا، ایک خاتون جو سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان کو گالیاں بڑے زبردست طریقے سے دیتی ہیں، تو ان کو ایک اعزاز دیا گیا۔ باقی ایک اور جناب جو ٹک ٹاک اچھی بناتا ہے اس کو دے دیا گیا۔ تو اس قسم کی پرفارمنس کی بنیاد پر اعزازات دیے گئے تھے۔ ریوڑیوں جس طرح بندہ بانٹتا ہے، ریوڑیاں، ایسے اعزازات دیے گئے تھے۔ تو اس طرح بھی یہی پلان تھا، یہی سب کچھ طے پا، لیکن زرداری صاحب نے اس سارے پلان کے اوپر پانی پھیر کر رکھ دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، میری طبیعت ناساز ہے۔ مطلب صرف یہی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جن لوگوں کے نام آپ نے دیے ہیں ان کو اعزازات نہیں دیے جا سکتے، اور نہ وہ اس قابل ہیں کہ ان کو اعزازات میں دوں۔ میں اپنے چند مخصوص لوگوں کو اعزازات دوں گا، بات ختم۔ بہانہ بنایا کہ میری طبیعت ناساز ہے، بات ختم ہو گئی۔ یعنی ادھر سے اب چیخیں نکلنا جو ہے وہ شروع ہو گئی، اور ان کی چیخیں نکل بھی رہی ہیں باضابطہ طور پر۔ زرداری صاحب کے اوپر ابھی سے تنقید ہو رہی ہے، لیکن ان کو یہ یاد ہونا چاہیے، اور وہ آئینی عہدے پر فائز ہیں، اور 5 سال آپ کو بھگتنے پڑیں گے۔ آپ کی حکومت رہتی ہے یا نہیں رہتی، یہ سوال نشان موجود ہے۔ ایون کہ رات شاید خاقان عباسی صاحب ایک پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہی کہا کہ ایک بڑا زبردست قسم کا ایک طریقہ کار ہے، قاضی صاحب کو سجیشن دی، سپریم کورٹ کو یہ کرنا چاہیے۔ اس کے اوپر حماد اظہر صاحب نے بھی ٹویٹ کیا تھا کہ اب ووٹوں کی بوریاں کھولی جا رہی ہیں تاکہ فارم 45 اور 47 کا چکر ہی نہ رہے۔ اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ لکشمی چوک پر جو ایک پرنٹنگ پریس تھی، یہ سارے معاملات آپس میں انٹر لنک ہے، تھوڑے سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ خاقان عباسی صاحب نے بڑے خوبصورت سجیشن دی ہے کہ سپریم کورٹ کو جو پریزائڈنگ افسران ہیں ان کو بلانا چاہیے اور ان سے قرآن کے اوپر یہ حلف لینا چاہیے کہ جو آپ نے تیار کیا تھا فارم 45 وہ کیا تھا، اور جو الیکشن کمیشن نے اپلوڈ کیا ہے یہ کیا ہے، آپس میں میچ کرتے ہیں یا پھر تضاد ہے، اس میں کوئی فرق ہے؟ یہ صرف قرآن کے اوپر حلف دے کر آپ بتا دیں، بات ختم ہو جائے گی۔ بڑی خوبصورت سجیشن ہے، لیکن قاضی صاحب ہمیشہ سے کہیں ادھر ادھر کر کے نکل جاتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قاضی صاحب اس کے اوپر کیا کہتے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ہر فورم کے اوپر سپریم کورٹ میں جائے گی، اور جو بھی قانونی طریقہ ہے، جو بھی قانونی راستہ ہے وہ اپنانے کی کوشش کرے گی۔ عمران خان کی ہدایت بھی یہی ہے کہ قانونی راستہ اپنایا جائے، سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔